बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। हफ्ता 20 सितंबर का आगाज़ हो गया है। एक ऐसा वक्त जब पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट जो दिफाई मुआहदा तय पाया है, उसके हवाले से अफवाहों का बाज़ार गर्म है। तरह तरह के तबसरे किए जा रहे हैं, अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि ये दिफाई मुआहदा किन मामलात का अहाता करता है। ऐसे वक्त में पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने इस हसास तरीन मामले पर पहली मरतबा लबकुशाई की है। कुछ इजाफी मालूमात शेयर की गई हैं पाकिस्तान की तरफ से। इस मुआहदे के हवाले से नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने गुफ्तगू की है, लेकिन सबसे अहम जो है वो सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की करीबी शख्सियत, उन्होंने इस मुआहदे के हवाले से जो सबसे खौफनाक इतलात थी, बहुत से ममालिक के लिए वो खौफनाक इतलात थी, उनकी तस्दीक कर दी है। जो सबसे खौफनाक इतला की तस्दीक है, उसके हवाले से उन्होंने एक इंटरव्यू दिया साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने। उनके साथ गुफ्तगू पर मबनी एक आर्टिकल शाया किया है, जिसके बाद ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि अब एक ख़तरनाक मरहले का आगाज़ हो गया है। एक पुश बैक जो है वो आ सकता है, और ये पुश बैक ज़ाहिर है कि इसराइल और इंडिया की तरफ से तो आना था, लेकिन जो तफसीलात सामने आ रही हैं उसकी बुनियाद पर यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बहुत से ममालिक, मगरबी कुव्वतें जो इस वक्त खामोश हैं या एटलीस्ट इस मुआहदे के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कर रहे, वहाँ का सोशल मीडिया इसके ख़िलाफ़ कोई बहुत बात नहीं कर रहा, लेकिन उनकी तरफ से भी एक पुश बैक आ सकता है, और वो पुश बैक किस सूरत में हो सकता है। इन तमाम मामलात का जायज़ा लेंगे इस वीडियो में, और साथ ही ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान की सबसे मकबूल सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सबको ये भी इंतज़ार था कि तहरीक इंसाफ इसके ऊपर क्या रिएक्शन देती है, तो उनका भी इब्तदाई रद्द अमल आ गया है, और एक कॉशियस ऑप्टिमिज़म के साथ, एक मुहतात उम्मीद के साथ वेलकम किया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस अहम तरीन मुआहदे को। इन तमाम मामलात को वन बाय वन इस वीडियो में देखेंगे, और जो पुश बैक है उसके ऊपर ज़ाहिर है कि आखिर में बात करेंगे कि किस किस्म का पुश बैक जो है वो आ सकता है, पाकिस्तान को किन हालात का आने वाले दिनों में सामना हो सकता है, और उसके लिए किस किस्म की तैयारी की ज़रूरत होगी। इन तमाम मामलात पर बात करने से पहले मैं ज़रा इसहाक डार साहब ने जो बयान दिया है इस मुआहदे के हवाले से, वो मैं आपके सामने रख दूं, जिन्होंने कहा और ये तस्दीक की कि जो दीगर ममालिक हैं वो भी इस दिफाई मुआहदे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश रखते हैं। उन्होंने मेंशन नहीं किया कि वो कतर है, वो यूएई है, वो कोई और ममालिक हैं, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर बता दिया कि कुछ ममालिक ऐसे हैं जो इस मुआहदे का हिस्सा बनने में दिलचस्पी रखते हैं। इसहाक डार जो हैं, उनका कहना है कि दीगर ममालिक भी दिफाई मुआहदे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश रखते हैं। इसहाक डार के मुताबिक सऊदी अरब से मुआहदा एक रात में तय नहीं पाया, इसमें कई माह लगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदा बाज़ाब्ता तौर पर हमेशा से मौजूद था। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि दीगर ममालिक भी ऐसे मुआहदे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश रखते हैं। इस बारे में अभी कुछ कहना क़ब्ल वक्त होगा। हर मुसलमान वैसे भी हरमैन शरीफैन पर कुर्बान होने के लिए तैयार होता है। इसहाक डार ने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान का मुश्किल वक्त में साथ दिया। पाकिस्तान पर पाबंदियों के बाद सऊदी हिमायत बहुत अहम थी। ये एटमी धमाकों के बाद जो सऊदी अरब ने पाकिस्तान की हिमायत की, पाकिस्तान का साथ दिया, ये उसके हवाले से वो बात कर रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि आगे ख़बर में कहा कि गुज़श्ता रोज़ वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का भी कहना था कि सऊदी अरब के साथ मुआहदे में किसी और मुल्क की शमूलियत का कहना क़ब्ल वक्त है, मगर इसका दरवाज़ा बंद नहीं किया गया। वज़ीर दिफ़ा ने गुज़श्ता रोज़ जो प्रोग्राम में शिरकत की थी, उसमें उन्होंने शाहज़ेब खानज़ादा से गुफ्तगू करते हुए कहा था कि दिफाई मुआहदे के तहत पाकिस्तान या सऊदी अरब में से किसी भी एक मुल्क पर कहीं से भी हमला हुआ तो ये दोनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगा और मिलकर इसका जवाब दिया जाएगा। इससे एक बात का अंदाज़ा मैं इसके ऊपर पार्शली जो है वो गुज़श्ता वीडियो में बात कर चुका हूँ कि ये अलायंस जो है, या ये जो दिफाई मुआहदा है पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान, ये किसी तीसरे मुल्क पर इन दो ममालिक के मुश्तरका हमले की तैयारी या मनसूबाबंदी के लिए नहीं है। ये अटैक करने के लिए जो है वो बायलैटरल मुआहदा नहीं हुआ पाकिस्तान और सऊदी अरब का, बल्कि ये दिफा के लिए है कि अगर जारहियत होती है, अगर डिक्लेरेशन ऑफ वॉर होता है, तो उस सूरत में दोनों इसको अपने ऊपर एक जंग जो है वो तस्वुर करेंगे और मिलकर उस जारह का, उस जंग करने वाली कुव्वत का मुकाबला करेंगे। अब दफ्तर खारजा के बयान पर आ जाते हैं। जुमेरात को हफ्तावार ब्रीफिंग होती है दफ्तर खारजा की, और उसमें जो तर्जुमान हैं शफकत अली खान, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सऊदी दिफाई मुआहदा
किसी तीसरे मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है। यानी इसमें कोई ऐसा मौजूद नहीं है कि हम ये जो है वो इसराइल के ख़िलाफ़ ये अलायंस बना रहे हैं, या अमेरिका के ख़िलाफ़, या टर्की के ख़िलाफ़, या ईरान के ख़िलाफ़, या यमन के ख़िलाफ़। ये किसी भी तीसरे मुल्क के ख़िलाफ़ बनने वाला जो है वो मुआहदा नहीं है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा शफ़क़त अली ख़ान का कहना है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की क़यादत दोनों ममालिक के ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने का अज़्म रखती है। दोनों ममालिक के दरमियान होने वाला तारीख़ी दिफाई मुआहदा किसी तीसरे मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है। हफ्तावार ब्रीफिंग देते हुए तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा का कहना था कि सऊदी फरमारवा की दावत पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने 17 सितंबर को सऊदी अरब का दौरा किया, जहां वज़ीर-ए-आज़म का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। दोनों मुल्कों के दरमियान सरकारी सतह पर मुज़ाकरात हुए, जिनमें वफूद ने भी शिरकत की। उनका कहना था कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात भाईचारे और ताउन की मुनफरिद मिसाल हैं। पाकिस्तानी अवाम को सरज़मीन हरमैन शरीफैन से ख़ास अक़ीदत है। 1960 की दिहाई से दिफाई ताउन पाकिस्तान सऊदी ताल्लुकात का बुनियादी सुतून रहा है। दोनों ममालिक की क़यादत ताल्लुकात नई बुलंदियों तक ले जाने का अज़्म रखती है। फिर उन्होंने बताया कि किस तरीके से जो है वो इस पर दस्तखत हुए। फिर उन्होंने कहा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने और मुश्तरका सलामती यकीनी बनाने की अक्कासी करता है। मुआहदे के मुताबिक किसी एक मुल्क पर जारहियत को दोनों ममालिक पर जारहियत तस्वुर किया जाएगा। स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदा दहाइयों पर मुश्तमिल मजबूत शराकत दारी को बाज़ाब्ता शक्ल देता है। ये मुआहदा खालिस्तन दिफाई नौइयत का है और किसी तीसरे मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है। मुआहदा ख़ित्ते में अमन, सलामती और इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा करेगा। यानी पाकिस्तान ने इसमें तमाम चीज़ों की तस्दीक कर दी, लेकिन जिस ख़तरे का, जिस खदशे का, या जिसको सबसे ज़्यादा खौफनाक समझा जा रहा है नई दिल्ली में भी और तल अवीव में भी, वो इतला या वो बात है कि क्या इसमें न्यूक्लियर डेटरेंस शामिल है। क्या पाकिस्तान के जो जौहरी हथियार हैं, पाकिस्तान के जो एटमी हथियार हैं, वो इस दिफाई मुआहदे में क्या सऊदी अरब के दिफा में इस्तेमाल हो सकते हैं, या सऊदी अरब के ऊपर अगर कोई जारहियत करता है तो क्या उसके लिए भी इन हथियारों का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके ऊपर कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन जो है वो अभी तक मौजूद नहीं है, ना पाकिस्तान की तरफ से ना सऊदी अरब की तरफ से। लेकिन फिर साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट उन्होंने इसके हवाले से खबर लगाई और उस खबर में उन्होंने कोट किया है गुफ्तगू करने के बाद अली शिहाबी। वो मशहूर हैं इस हवाले से कि या उनको करीब तस्वुर किया जाता है मोहम्मद बिन सलमान से, एक सियासी मुबस्सिर हैं सऊदी अरब से। और अली शिहाबी ने जो इंटरव्यू दिया है साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट को, उसकी बेसिस के ऊपर जो खबर लगी है, उस खबर की हेडलाइन मैं आपको बता देता हूँ, फिर हम इस खबर में देखेंगे कि उन्होंने एग्जैक्टली किन अल्फाज में पाकिस्तान के एटमी हथियारों का तस्करा किया है। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने लिखा कि सऊदी अरेबिया पाकिस्तान पैक्ट sends nuclear umbrella signal over Israel's attack on Qatar, कि जो इसराइल ने कतर पर हमला किया है उस पर पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दिफाई मुआहदा है, एक एटमी तहफ़्फ़ुज़ या एटमी छतरी, यानी कि ये वो अम्ब्रेला है कि जिसमें अब इस छतरी के नीचे सऊदी अरब आ चुका है पाकिस्तान के एटमी हथियारों की। और मुमकिन तौर पर अगर इसराइल अपने ग्रेटर इसराइल के डिज़ाइंस को अमल उन पर करना शुरू करता है, उसके लिए कुछ अमली काविशें या कोशिशें शुरू करता है, और सऊदी अरब जिसका बहुत सा एरिया ग्रेटर इसराइल का जो डिज़ाइन है उसमें शामिल है, अगर उसके लिए कोई अमली इकदाम उठाने की कोशिश करता है तो फिर उसके नतीजे में उसको पाकिस्तान के एटमी हथियारों का थ्रेट, उसका सामना करना होगा। क्या लिखा जी साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने, और एग्जैक्टली जो मोहम्मद बिन सलमान की करीबी शख्सियत हैं उनकी क्या गुफ्तगू जो है वो इसमें कोट की गई। खबर है कि जी अ वीक आफ्टर इजराइल बॉम्ब्ड कतर, Saudi Arabia has signed a mutual defense pact with Pakistan in what analysts say will be an extension of Islamabad's nuclear umbrella over the Gulf Kingdom and is a clear signal to the United States for failing to intercept Israeli missiles during the attack। कि एक तो ये पैगाम अमेरिका के लिए भी है कि उसने अपने करीबी इत्तेहादी कतर, जिसको तमाम तर यकीन दहानियाँ थी कि तुम्हारा
تمہاری حفاظت ہم کریں گے. جب اسرائیل نے حملہ کیا تو امریکہ جو ہے اس نے قطر کو اس طریقے سے نہ انفارم کیا، نہ قطر کی اس طریقے سے مدد کو آیا. لہٰذا یہ پیغام ان کے لیے بھی ہے، اسرائیل کے لیے بھی ہے، نیوکلیئر امبریلا کا جو ہے میسج. آگے ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ جو ہے وہ تفصیلات لکھتا ہے کہ سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان اور پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے معاہدے پر دستخط کیے بدھ کے روز ریاض میں، جس میں یہ کہا گیا کہ ایک ملک پر حملہ دونوں ممالک پر حملہ جو ہے یا جارحیت تصور ہوگا. دی اگریمنٹ ایمز ٹو ڈیولپ آسپیکٹس آف ڈیفنس کوآپریشن بٹوین دا ٹو کنٹریز اینڈ اسٹرینتھن جوائنٹ ڈیٹرنس اگینسٹ اینی اگریشن، کہ دونوں ممالک مل کر کسی بھی ممکنہ جارحیت کے خلاف اپنی ڈیٹرنس جو ہے حفاظتی بندوبست جو ہے اس کو بہتر بنائیں گے. اکارڈنگ ٹو اے جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ایشوڈ بائی اسلام آباد اینڈ ریاض. It was based on the historic partnership extending for nearly 8 decades and shared strategic interests and close defense cooperation between Pakistan and Saudi Arabia. Although the statement did not mention Pakistan's nuclear arsenal, کہ اگرچہ اس جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں جو پاکستان اور سعودی عرب کی طرف سے جاری کی گئی اس میں نیوکلیئر آرسنل ایٹمی ہتھیاروں کا کوئی تذکرہ موجود نہیں ہے. The only one possessed by a Muslim majority country. Analysts said it would be part of its arrangement with Saudi Arabia. کہ اگرچہ اس کا تذکرہ موجود نہیں ہے لیکن مبصرین یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پارٹ آف دا ارینجمنٹ ہے، کہ جو چیزیں طے پائی ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اس میں نیوکلیئر ہتھیاروں کا معاملہ بھی شامل ہے. پھر آگے وہ کوٹ کرتے ہیں علی شہابی کو کہ دس الاؤز سعودی عربیہ ٹو بینیفٹ فرام دا پاکستانی نیوکلیئر امبریلا، کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس سے سعودی عرب پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں سے بھی فائدہ اٹھا سکے گا. سیڈ علی شہابی، a prominent Saudi political commentator reputed to be close to the crown prince، کہ ایک ایسے سعودی اور ممتاز سعودی سیاسی مبصر اور سیاست کے معاملات پر سعودی عرب کی گفتگو کرنے والے جن کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے قریبی ہیں، انہوں نے یہ بات کہی. اور پھر دا میوچل ڈیفنس پیکٹ rejuvenates Saudi Arabia's military relationship with Pakistan, which deployed 10,000 troops along the kingdom's border with Iraq during the Iran-Iraq war in the 1980s. تو یہ جو گفتگو ہے اس گفتگو نے ظاہر ہے کہ ایک الارم جو کریٹ ہوا تھا اس کی بڑی حد تک تصدیق کر دی ہے کہ محمد بن سلمان کی قریبی شخصیت اور یہ جو لوگ پاکستانی میڈیا کو فالو کرتے ہیں یہاں پر بہت سارے لوگ گفتگو کر دیتے ہیں اور کبھی کبھی اس گفتگو کا سر پیر نہیں ہوتا، لیکن سعودی عرب پاکستان سے بہت مختلف ہے. وہاں پر اگر آپ اپنے نام کے ساتھ کوئی گفتگو کر رہے ہیں اور آپ اس قسم کا بے سروپا دعویٰ کر دیں جس کا کوئی سر پیر نہ ہو، جس کی کوئی بیکنگ نہ ہو یا جو درست نہ ہو، تو ایسے لوگوں کا سروائیو کرنا وہاں پر بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو جو یہ گفتگو کی گئی ہے علی شہابی کی طرف سے جو محمد بن سلمان کی قریبی شخصیت تصور ہوتے ہیں، لہٰذا اس کو ایک بڑے ہی سیریس جو ہے وہ میسج کے طور پر دیکھا گیا ہے پوری دنیا میں. اور اب ظاہر ہے کہ دو چار بنیادی سوالات موجود ہیں. سب سے پہلے تو ایک پش بیک اسرائیل کی طرف سے، انڈیا کی طرف سے تو پش بیک آنا ہی تھا اس ڈیفنس پیکٹ کا کے اوپر. انڈیا شاید اوپنلی بہت کچھ نہ کرتا لیکن اسرائیل نے تو کرنا تھا. لیکن ایک تو یہ کہ پراکسی وار، پاکستان پر پراکسی حملے، ان کی شدت میں اضافہ ہو سکتا ہے، پاکستان کی جو سٹیبلٹی ہے اس کو ہرٹ کیا جا سکتا ہے، انٹرنیشنل فورم پر پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کی جا سکتی ہیں. پاکستان اور سعودی عرب کی اس الائنس کو یا اس ڈیفنس پیکٹ کو ڈیمیج کرنے کے لیے دونوں ممالک کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کی جا سکتی ہیں. لیکن ساتھ ہی یہ معاملہ بہت ٹرکی ہے کہ ایک ایسا ملک سعودی عرب جو کہ خود ایک نیوکلیئر قوت نہیں ہے، تو جو مروجہ اس وقت دنیا میں معاملات ہیں نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے حوالے سے، ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے، اس میں جو نان پرولیفریشن ٹریٹی ہے، جو ایٹمی عدم پھیلاؤ کا معاہدہ ہے، NPT جس کو کہا جاتا ہے، نان پرولیفریشن ٹریٹی، اس کے تحت یہ ممکن نہیں ہے کسی بھی ایٹمی ملک کا، کسی ایسے ملک کو جو ایٹمی صلاحیت نہیں رکھتا اس کے ساتھ اس قسم کا تعاون ہو. تو ظاہر ہے کہ آپ کو معلوم
معلوم ہے کہ جب اوکس الائنس بنا تھا امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا کے درمیان، جس میں امریکہ اور برطانیہ جو کہ دونوں ایٹمی قوتیں ہیں، انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ فرانس کے ساتھ سکریپ کروا دی جائے آسٹریلیا کی ڈیل، اور آسٹریلیا کی ڈیل وہ سکریپ ہو گئی۔ جو ان کو ڈیزل پاورڈ سب مرینز ملنی تھیں فرانس سے، وہ معاہدہ کینسل کرنے کے بعد یہ طے ہوا کہ 12 نیوکلیئر پاورڈ سب مرینز امریکہ اور برطانیہ آسٹریلیا کو فراہم کریں گے۔ تو پوری دنیا سے اس کے اوپر ایک جو ہے وہ رد عمل آیا تھا۔ پاکستان نے بھی اس پر یہ پوزیشن لی کہ ایک ایسا ملک جو خود ایٹمی صلاحیت کا حامل نہیں ہے، اس کو ایٹمی جو توانائی ہے اس سے چلنے والی نیوکلیئر پاورڈ سب مرینز دینا جو ہے وہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے زمرے میں بھی آ سکتا ہے، اور جو تخفیف اسلحہ کے حوالے سے، جو ایٹمی عدم پھیلاؤ کے حوالے سے دنیا بھر میں مروجہ اس وقت ضابطے ہیں، جو قوانین ہیں، یہ ان کی خلاف ورزی ہے۔ تو اب یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ کیا اس معاملے کو لے کر امریکہ جو اس وقت خاموش ہے، اس معاملے پہ مغربی دنیا جو خاموش ہے، کیا اس کو ایک بڑی پوسچرنگ جو ہے وہ کے طور پر لے سکتے ہیں کہ یہ اسلامی ممالک کی طرف سے ہمارے خلاف ممکنہ ایک ایسی پوسچرنگ ہو رہی ہے جس کے مستقبل میں ہمارے لیے مضمرات ہو سکتے ہیں۔ تو اس پر ایک جو ہے وہ سوال ظاہر ہے کہ موجود ہوگا کہ کیا پاکستانی ایٹمی ہتھیار پاکستان میں رہتے ہوئے اس بات کے لیے تصور ہوں گے کہ یہ سعودی عرب کے اوپر اگر جارحیت ہوتی ہے تو اس صورت میں پاکستان کا نیوکلیئر امبریلا ایکسٹینڈ کرے گا، یا پاکستان کے جو ایٹمی ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھنے والے میزائلز ہیں ان کا منتقل ہونا بھی ممکن ہوگا۔ سعودی عرب، آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے میزائل پروگرام کے اوپر بہت سی پابندیاں امریکہ کی طرف سے لگائی گئی ہیں، اور وہ اسی ضمن میں کہ چائنا سے فلاں کمپنی جو ہے وہ ایسے جو مٹیریلز ہیں جو لانگ رینج میزائل پروگرام میں استعمال ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ ان کی خرید و فروخت کر رہی ہیں تو ان کو سینکشن کیا جاتا ہے۔ تو کیا سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان اس معاہدے اور پاکستان کے کچھ ہتھیاروں کا ممکنہ طور پر سعودی عرب منتقل ہونا، کیا اس کو برداشت کرے گی مغربی دنیا؟ اس کے حوالے سے ایک بہت ہی ٹیسٹنگ ٹائمز کا آغاز ہو گیا ہے۔ پاکستان کو اکنامکلی چوک کیا جا سکتا ہے، پاکستان کے لیے مشکلات اکنامک فرنٹ پر پیدا کی جا سکتی ہیں، پاکستان کے لیے داخلی محاذ کے اوپر جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، جو دہشت گردی کا معاملہ ہے، جو پراکسیز پاکستان میں آپریٹ کرتی ہیں، ان کی شدت میں آپ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ دیکھیں کہ اضافہ، اور ایسے معاملے میں کہ جب پاکستان ایک داخلی سیاسی عدم استحکام کا بھی شکار ہے، ایسی صورت میں سچویشن کو مزید خراب کیا جا سکتا ہے۔ اور اسی لیے شاید بھانپتے ہوئے، اور دوسرا اس کے اوپر بہت بات چل رہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر کیا پوزیشن لے گی۔ پاکستان تحریک انصاف نے آفیشلی جو ہے شیخ وقاص اکرم نے یہ بیان جاری کیا، جس کے بعد جو متعدد رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے یہ بیان اپنے ٹویٹر ہینڈل سے پوسٹ کیا ہے۔ شیخ وقاص اکرم نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف ویلکم کرتی ہے، خیر مقدم کرتی ہے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان طے پانے والے اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ کا۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جو معاہدہ 17 ستمبر 2025 کو ریاض میں ہوا، اس کا خیر مقدم کرتی ہے۔ ہم ریکگنائز کرتے ہیں کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ ایک ہسٹورک تاریخی طور پر پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو گہرے برادرانہ تعلقات ہیں، یہ ان کا اعادہ کرتی ہے، روٹڈ ان دی اسلامک بردرہڈ، شیئرڈ اسٹریٹجک انٹرسٹ اینڈ لانگ اسٹینڈنگ میوچل سپورٹ۔ پھر آگے وہ کہتے ہیں کہ اسٹرینتھننگ ڈیفینس اینڈ سیکورٹی کوآپریشن بٹوین دا ٹو برادرلی نیشنز کیریز دا پوٹینشیل ٹو کنٹریبیوٹ پازیٹیولی ٹو بائیلیٹرل اینڈ ریجنل سیکورٹی اینڈ اسٹیبلٹی۔ چیئرمین عمران خان، بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان ہیز آلویز انویژنڈ پاکستان ایز اے کنٹری دیٹ یونائٹس دا مسلم ورلڈ، کہ عمران خان نے ہمیشہ پاکستان کو ایک ایسے ملک کے طور پر جو ہے وہ پچ کیا ہے کہ جو مسلم دنیا کو جوڑتا ہے۔ builds cooperation among nations and advances the prospects of peace. Pakistan therefore sees enhanced partnership with Saudi Arabia as a critical step towards greater Muslim unity and collective security, as for every Pakistani the sanctity and protection of Haramain al-Sharifain is the core component of our belief. لیکن ساتھ ہی ایک cautious optimism، ایک محتاط امید کا اظہار کرتے ہوئے تحریک انصاف نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی looks forward to further details of SMDA to be shared with people of Pakistan، کہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ مزید تفصیلات پاکستان کے عوام کے ساتھ شیئر کی جائیں گی اور ڈیولی انفارم کیا جائے گا پاکستان کے عوام کو اور سیاسی جماعتوں کو بھی اس حوالے سے اعتماد میں لیا جائے
جائے گا. سو انٹرسٹنگ ٹائمز اس وقت ظاہر ہے کہ یہ ڈیبیٹ ابھی جاری رہے گی, اور اب انٹرنیشنلی کچھ ممکنہ سینیریوز جو ہیں مختلف جو تھنک ٹینکس ہیں وہاں پر ان کے لیے کام کرنے والے, ان کے لیے لکھنے والے, اور پھر مختلف یونیورسٹیز کے پروفیسرز ہیں, ان کے مضامین, ان کے آرٹیکلز پاسبل سینیریوز پر آنا شروع ہو گئے ہیں کہ اگر اسرائیل اور سعودی عرب کے درمیان کوئی جنگ چھڑتی ہے, پاکستان کا ایگزیکٹلی کردار ممکنہ طور پر کیا ہو سکتا ہے, اور اگر پاکستان نے وہ کردار ادا کرنے کی کوشش کی تو اسرائیل پاکستان کے خلاف انڈیا کے ذریعے کیا کر سکتا ہے, اور اگر انڈیا اس جنگ میں کودتا ہے تو اس صورت میں جو سعودی عرب ہے وہ انڈیا کے لیے کیا مشکلات پیدا کر سکتا ہے, گلف ممالک کیا پوسچرنگ اس میں لے سکتے ہیں, اور پھر چین کا اس میں کیا کردار ہوگا. اس پر انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں بھی بات کروں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.